रब्बे ज़ुल जलाल के बबरकत नाम से शुरू करता हूँ जो दिलों के हाल जानता है। क्या हमल के दौरान हम बिस्तरी कर सकते हैं? ये वो सवाल है जो हर हामला खतून को हमल ठहरने के बाद दरपेश आता है। ये सवाल हामला ख़वातीन को इसलिए दरपेश आता है कि हमल के दौरान जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने से बच्चे को नुकसान तो नहीं पहुँचेगा, और हमल के दौरान हम बिस्तरी से हामला खतून पर मनफी असरात तो ज़ाहिर नहीं होंगे। इन तमाम सवालात के जवाबात आपको आज दिए जाएंगे। इस बारे में आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा, मगर इससे पहले अगर आप अभी तक बगैर सब्सक्राइब किए वीडियो देख रहे हैं तो नीचे सुर्ख बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस्लामी फैमिली का हिस्सा बन जाएं। हमल के दौरान हम बिस्तरी का अमल अमूमी तौर पर महफूज होता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फरमान है, तुम्हारी बीवियां तुम्हारी खेती है, तुम अपनी खेती में जहां से चाहो आओ। सूरह अल-बकरा। हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा का कहना है, ये बच्चा पैदा होने की जगह है तो तुम अपनी खेती में आओ, यानी जैसे चाहो आगे से या पिछली जानिब से, एक ही जगह यानी बच्चा पैदा होने वाली जगह में से। ताहम अगर हामला खतून को अज़ाए मखसूसा के इन्फेक्शन जैसी तबी अलामात लाहक हों तो हमल के दौरान खामद और बीवी को जिस्मानी ताल्लुक कायम करने से कबल अपने गायनी डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करना चाहिए। बहुत से मुआशरों की तरह हमारे मुआशरे के बहुत से अफराद में ये गलत फहमी पाई जाती है कि हमल के दौरान सेक्स करने से बच्चे को नुकसान पहुंच सकता है, लेकिन इस बात का हकीकत से कुछ ताल्लुक नहीं। इसके अलावा साइंसी तबी तहकीकात भी इस बात की तस्दीक नहीं करती कि हमल के दौरान सेक्स से बच्चे को नुकसान पहुंच सकता है। आखिरी सवाल कि क्या हमल के दौरान हम बिस्तरी से खतून की सेहत को नुकसान पहुंच सकता है? इसका जवाब ये है कि हमल के दौरान हम बिस्तरी के अमल से हामला खतून की सेहत पर मनफी असरात जाहिर नहीं होते। जब हमल को ज़रर और नुकसान ना हो तो हामला औरत से हम बिस्तरी करने में कोई हर्ज नहीं, बल्कि हाइजा औरत से हम बिस्तरी करना ममनू है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फरमान है, और आपसे हैज़ के बारे में दरियाफ्त करते हैं, आप इन्हें कह दीजिए कि हैज़ की हालत में औरतों से अलहदा रहो और उनके पाक होने तक उनके करीब मत जाओ। जब वो पाक साफ हो जाएं तो फिर जहाँ से अल्लाह ने हुक्म दिया है वहीं से उनके पास आओ। यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला तौबा करने वालों और पाक साफ रहने वालों से मोहब्बत करता है। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 222। और नफास वाली औरत भी इस तरह है कि इससे पाक होने तक हम बिस्तरी ना की जाए, और इसी तरह हज और उम्रा का एहराम बांधने वाली औरत से भी। हमल के दौरान ख़वातीन में जिनसी हार्मोन्स ख़त्म नहीं होते, जिसकी वजह से जिस्मानी ताल्लुक़ कायम करने की ख्वाहिश बाकी रहती है। इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए अगर जिस्मानी ताल्लुकात कायम कर लिए जाएं तो अमूमी तौर पर मज़रे सेहत असरात का सामना नहीं करना पड़ता। अक्सर शादीशुदा अफराद इस सवाल की वजह से भी परेशान रहते हैं कि क्या हमल के दौरान इन्हें हम बिस्तरी के लिए खसूसी तरीके अपनाने चाहिए, और हमल के दौरान हम बिस्तरी कैसे करें। हमल के दौरान जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने के लिए खसूसी तरीके अपनाने की ज़रूरत नहीं। जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने के लिए जो तरीके आप आम दिनों में इस्तेमाल करते हैं, उन्हीं तरीकों को इस्तेमाल करते हुए आप हमल के दौरान भी जिस्मानी ताल्लुकात कायम कर सकते हैं। ताहम हमल के दौरान जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने के लिए ऐसे तरीके अपनाने से गुरेज करना चाहिए जिनकी वजह से पेट पर ज़्यादा प्रेशर ना पड़े। इसके अलावा हमल के दौरान जिस्मानी ताल्लुकात के मुतालिक और बहुत से सवालात ऐसे हैं जिनके मुतालिक जानना निहायत ज़रूरी है। इन सवालात के जवाबात जानने की कोशिश करते हैं। हमल के दौरान हम बिस्तरी मुफीद साबित हो सकती है, जैसे आम हालात में हम बिस्तरी सेहत के लिए फ़ायदा मंद होती है। हमल के दौरान हम बिस्तरी से सेहत को बराह रास्त फ़ायदा नहीं पहुँचता, बल्कि बिलावास्ता फ़ायदा पहुँचता है। मुदाफ़ती निज़ाम की मजबूती को सेहत को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी तसव्वुर किया जाता है। एक तबई तहकीक के मुताबिक जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने की वजह से मुदाफ़ती निज़ाम में बेहतरी आती है।
جس سے مختلف بیماریوں کے خلاف مدد ملتی ہے۔ حمل کے دوران مدافعتی نظام میں بہتری آنے سے حاملہ خواتین انفیکشنز کا کم شکار ہوتی ہیں، جس سے ان کی اور ان کے بچے کی صحت برقرار رہتی ہے اور حمل کی پیچیدگیوں کے خطرات میں بھی کمی آتی ہے۔ ہم بستری کی وجہ سے اسقاط حمل نہیں ہوتا، تاہم اگر کسی خاتون کو اسقاط حمل کا سامنا کرنا پڑے تو جسمانی تعلقات اس اسقاط کی وجہ سے نہیں ہوں گے۔ اگر پیٹ میں مؤثر طریقے سے بچے کی افزائش نہ ہو رہی ہو تو اسقاط حمل کے خطرات بڑھ جاتے ہیں، لیکن جسمانی تعلقات کی وجہ سے اسقاط حمل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ حمل کی وجہ سے خواتین کے جسم میں بہت سی تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں۔ ان تبدیلیوں میں سر فہرست چھاتیوں میں تبدیلی ہے۔ حمل کی وجہ سے اعضائے مخصوصہ میں تناؤ بھی ظاہر ہو سکتا ہے۔ اگر حمل کے دوران اعضائے مخصوصہ میں تناؤ واقع ہو جائے تو جسمانی تعلقات قائم کرنے کی وجہ سے حاملہ خاتون کو تکلیف کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ حمل کے دوران جسمانی تعلقات کی وجہ سے زیادہ تکلیف کا سامنا کرنے کی صورت میں آپ کو گائنیکالوجسٹ سے رابطہ ضرور کرنا چاہیے۔ عمومی طور پر حمل کے دوران جسمانی تعلقات محفوظ ثابت ہوتے ہیں، تاہم مندرجہ ذیل وجوہات کی بنا پر ایک گائنیکالوجسٹ حمل کے دوران آپ کو جسمانی تعلقات قائم کرنے سے روک سکتا ہے۔ اگر آپ کو ماضی میں اسقاط حمل کا سامنا رہا ہے تو یہ ممکن ہے کہ گائنیکالوجسٹ آپ کو مشورہ دے کہ حمل کے دوران جسمانی تعلقات قائم کرنے سے گریز کریں۔ اگر آپ میں قبل از وقت پیدائش کے چانسز ہیں تو پھر بھی حمل کے دوران جسمانی تعلقات طبعی مثال کا باعث بن سکتے ہیں۔ اگر حمل کے دوران کسی وجہ کے بغیر اعضائے مخصوصہ سے خون بہہ رہا ہو یا اعضائے مخصوصہ کا درد لاحق ہو تو جسمانی تعلقات سے گریز کرنا چاہیے۔ ان وجوہات کے علاوہ کئی طبی علامات کی وجہ سے بھی گائنیکالوجسٹ آپ کو مشورہ دے سکتا ہے کہ حمل کے ہم بستری سے گریز کریں۔ اگر آپ کو حمل کے دوران کسی طبی مسئلے کا سامنا نہیں کر رہے تو پھر بھی جسمانی تعلقات قائم کرنے سے پہلے ایک مرتبہ گائنیکالوجسٹ سے مشورہ ضرور کرنا چاہیے تاکہ کسی بھی قسم کی پریشانی سے بچا جا سکے۔ اور مشاہدہ بتلاتا ہے کہ جب حاملہ سے بکثرت ہم بستری کی جائے تو بچہ صحت مند اور ہرا بھرا پیدا ہوتا ہے، اور جب حاملہ سے ہم بستری ترک کر دی جائے تو بچہ کمزور و نحیف پیدا ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پیٹ میں پائے جانے والے بچے کو کھیتی سے مشابہت دی ہے، اور آدمی کی منی کو اس پانی سے جو اس کھیتی کو لگایا جاتا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آدمی کے پانی سے ماں کے پیٹ میں بچے کو فائدہ ہوتا ہے، جس کا معنی یہ ہوا کہ حالت حمل میں بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنا اور رحم میں انزال کرنے سے فائدہ ہوتا ہے، نقصان نہیں۔ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ سے نقل فرماتے ہیں، حاملہ سے ہم بستری بچے کی صحت میں اضافہ کرتی ہے، جیسا کہ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ دوران حمل ہم بستری سے بچے کی سماعت اور بصارت مضبوط ہوتی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مفہوم کی صراحت اپنی اس حدیث میں کی ہے کہ کسی بھی شخص کے لیے حلال نہیں کہ وہ اپنے سوا کسی اور کی کھیتی کو سیراب کرے، اور یہ بات معلوم ہے کہ جس پانی سے کھیتی کو سیراب کیا جاتا ہے اس سے کھیتی میں اضافہ ہوتا ہے اور کھیتی اس سے پھلتی پھولتی ہے۔ رہا مسئلہ کہ بچے کی پیدائش جلد ہو جاتی ہے، یہ قول صحیح نہیں۔ یہ کہ اگر ہم بستری بڑی زبردستی اور شدت سے کیا جائے اور عورت کا رحم کمزور ہو تو پھر تجربہ کار لوگوں کا یہی قول ہے۔ اس لیے خامند کو چاہیے کہ وہ اپنی حاملہ بیوی کی نفسیات کا بھی خیال کرے اور اس کی تکلیف کا بھی، اور خاص کر آخری ایام میں، کیونکہ اس کے لیے تو بیٹھنا بھی دوبر ہو جاتا ہے۔ اس لیے خامند کو ہم بستری کے لیے مناسب حالت اختیار کرنی چاہیے تاکہ بیوی کو ضرر نہ ہو اور نہ ہی بچے کو نقصان پہنچے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حق بات سننے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔